बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस रब करीम के बाबरकत नाम से इब्तिदा है जो सब जानता है, जो एक है, जो बेनियाज है, जो न किसी से पैदा हुआ और न जिसकी कोई औलाद है और न जिसकी कोई बराबरी कर सकता है। अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने इस चैनल नूर एंड अहमद पे आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज का जो मौजू है वो इंसानियत है, और इंसानियत की भलाई के लिए या किसी भी मुस्तहिक लोगों या गरीब लोगों की मदद करने के लिए सबसे बेहतरीन जगह जो है उस पर बात करेंगे। और उसके अलावा मैं उन तंजीमों से बात करूँगा जो पाकिस्तान में सोशल वर्क को बहुत ज़्यादा प्रमोट करती हैं, और ऐसे लोगों को जो शहरों में रहते हैं या गांव देहात में रहते हैं और जिनको समझ नहीं आ रही होती कि हम किस तरह इंसानियत की खिदमत करें। तो मेरे भाइयों, आज जो मैं आपको एक जगह बताने वाला हूँ वो ये समझ लें कि आप वहाँ जाके किसी की भी खिदमत करें तो आपके लिए ढेरों दुआएं भी हैं और आपके दिल को यहाँ सुकून भी मिलेगा। जी, मैं बात कर रहा हूँ जो भी हॉस्पिटल्स हैं, चाहे वो छोटे शहरों में, बड़े शहरों में, उनकी इमरजेंसी। आप लोग इनफरादी तौर पर किसी भी हॉस्पिटल की पूरी मालूमात लें। इसके लिए आपको शायद 1 या 2 दिन लगेंगे। 1 दिन काफ़ी है, मतलब आप 1 दिन निकालें, किसी भी हॉस्पिटल की इमरजेंसी में जाएं। वहाँ इमरजेंसी में जो जो ज़रूरी चीज़ें हैं, एडमिशन पर्ची कहाँ से बनती है, व्हील चेयर्स या स्ट्रेचर कहाँ से मिलते हैं, फिर एंट्री कैसे होती है, फिर उसके अलावा मतलब बहुत सारी मुख्तलिफ चीज़ें, एक्सरे वगैरह कहाँ से होते हैं, या ब्लड बैंक कहाँ पे, ये बहुत सारी सीरियस नोयत की जितनी भी चीज़ें उनकी आप मालूमात लें तो मुझे उम्मीद है कि 1 दिन में आप सारी चीज़ें चेक कर लेंगे। या अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो हमारे मुल्क में बहुत सारे, अल्लाह ताला ने तौफीक दी हुई बहुत सारे लोगों को जिन्होंने ये सोशल वर्क के काफ़ी सारे बड़े बड़े इदारे बनाए हुए हैं। तो ऐसे ऐसे इदारे हैं पाकिस्तान में जिन्होंने दुनिया भर में अपना नाम बनाया है। तो उन इदारों से भी ये मेरी रिक्वेस्ट है कि आप भी कोई ऐसा एक सिस्टम बनाएं कि हॉस्पिटल की इमरजेंसी में आपका एक काउंटर होना चाहिए, जिस काउंटर पे आपके कोई भी जो रज़ाकाराना तौर पर खिदमत के लिए आए वो लोग होने चाहिए जिनको हॉस्पिटल की इमरजेंसी की पूरी मालूमात, जो चाहे इनफरादी तौर पर करना चाहें, चाहे आपके प्लेटफार्म से करना चाहें। अगर तो आपके प्लेटफार्म से करेंगे तो ये बहुत अच्छी बात है। उसकी वजह ये कि एक मुनज़्ज़म और एक मैनेजमेंट की सी सूरत हाल बनेगी, आप अच्छे से हर चीज़ को मैनेज करेंगे। ये हम सब लोग मानते हैं कि अकेले अकेले काम करने का कोई फ़ायदा नहीं। जब आप एक टीम वर्क करेंगे तो उस चीज़ का असर बहुत ज़्यादा होता है। तो अगर तो आप जितने भी ये फलाई इदारे हैं इस चीज़ पे अगर अमल करें तो मुझे उम्मीद है कि बहुत सारे लोगों का बहुत सारा फ़ायदा होगा। अल्लाह ताला आपकी नेकियों में बहुत ज़्यादा इजाफा फरमाएगा, क्योंकि वो ऐसी जगह है जहाँ पे इंसान ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में होता है और उस वक्त उसका ताल्लुक अपने रब के साथ सबसे ज़्यादा करीब को, क्योंकि वो उस वक्त मुसीबत में होता है और मुसीबत में अल्लाह ताला जिस तरह याद आता है वो इंतहाई कुर्बत वाला मामला हो। तो ऐसे सूरत में हमारे यहाँ हॉस्पिटल्स का निज़ाम ऐसा है कि जो भी नया बंदा इमरजेंसी में जाता है वो एक तरह से भूल भुलैयों में इस तरह खो जाता है कि उसको समझ नहीं आ रही होती है। एक तो वैसी ये साइंस भी मानती है कि जब आपके ऊपर परेशानी होगी या कोई ऐसा फ़ौरन हादसाती हमला होगा तो आप दिमागी तौर पर थोड़े माऊफ हो जाएंगे। एक तो बंदा पहले ही दिमागी तौर पर माऊफ हुआ होता है, ऊपर से हमारे हॉस्पिटल्स का जो अमला होता है वो सीधे मुंह बात नहीं करता। ये हकीकत हमारे जितने भी हॉस्पिटल्स हैं, ज़्यादातर में, सब में मैं नहीं कह सकता लेकिन ज़्यादातर में अमले का रवैया इंतहाई बदतमीज़ी वाला होता है, या बदतमीज़ी वाला ना भी कहें लेकिन उकताहट ज़रूर होती। तो ऐसी सूरत में नए बंदे को समझ नहीं आ रही होती कि हम क्या करें। तो ऐसे लोगों की अगर आप मदद करेंगे, और मदद भी कितनी सी, जब भी कोई एम्बुलेंस आकर रुकी, आपका एक बंदा फ़ौरन उनके साथ हुआ, उनको पहले स्ट्रेचर या व्हील चेयर जो भी चीज़ ज़रूरत हो वो प्रोवाइड की, उनके साथ जब उनको पर्ची कहाँ से बननी है, फिर सबसे पहले कौन सी इमरजेंसी और उसको कहाँ पे भेजना है वहाँ लेके जाए, वहाँ से उसके जो बुनियादी तौर पर पहले टेस्ट होंगे उनके लवाकीन को वहाँ लेके जाए, वहाँ से जो भी आगे गाइडेंस होगी, कोई मेरे हिसाब से 1 या 1.5 घंटे का काम होगा। उसके बाद वो उसके जो लवाकीन हैं वो सुकून से बैठ जाएंगे और उनको खुद से ये सारी चीज़ें पता लग जाएंगी, ये एक सर्कल पता लग जाएगा, उनके साथ आपकी ड्यूटी ख़त्म होगी। लेकिन ये 1-2 घंटे की ड्यूटी से वो बंदे आपको दुआएं कितनी देंगे या उन लोगों का भला कितना होगा, ये बहुत बड़ी बात। ये तो अभी मैं सिर्फ एक आइडिया दे रहा हूँ। इसकी आप जब बारीकियों पे गौर करेंगे तो मुझे नहीं लगता कि इसकी बारीकियों में जाके भी कोई इसमें परेशानी वाली बात होगी। ये एक बहुत ही बेहतरीन सिस्टम है, मतलब कि इसमें और बहुत सारे लोगों ने यूरोप, अमेरिका वगैरह ने सिस्टम मुतारफ़ करवाए हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हमारे यहाँ लोग पढ़े लिखे भी कम हैं,
اور ہمارے ہاں لوگوں کو یہ تھوڑی چیزوں کا اتنا زیادہ پتہ بھی نہیں ہے، تو ہمارے ہاں مطلب کہ اوور آل لوگ اس طرح کے ہیں کہ وہ ہمیشہ دوسروں کے اوپر ڈپینڈنٹ رہتے ہیں، تو جب ایسی ایمرجنسی میں ان کو خود جانا پڑتا ہے تو کافی ساری پریشانیاں بن جاتی ہیں ان کے لیے۔ آپ خود سوچیں کہ ہاسپٹل کی ایمرجنسی کے ساتھ آپ کا ایک چھوٹا سا کاؤنٹر بنا ہو، آپ کے پاس 2-3 لوگ تو ایک ٹائم ہونے چاہیے، لیکن ساتھ میں آپ نے یہ پبلسٹی بھی کرنی ہے کہ جو لوگ رضاکارانہ طور پر ہاسپٹل میں آ کے اس طرح کی خدمت کرنا چاہتے ہیں ایک دن کے لیے، کوئی ویکینڈ رکھ لیں، کوئی مطلب کوئی ہر بندہ اپنے حساب سے ایک دن مخصوص کر لے، تو ان لوگوں کو آپ بتائیں، تو اس طرح رضاکارانہ طور پر آپ کے ساتھ کافی سارے لوگوں کی تعداد اکٹھی ہو جائے گی۔ اور جو لوگ وہ ہیں جو رضاکارانہ اس طرح کے کام کرنا چاہتے ہیں، ان کو میں ایک چیز بتاؤں گا، میں نے خود فیل کی ہے کہ جب آپ ہاسپٹل میں جائیں گے، پورا دن وہاں گزاریں گے ایمرجنسی میں، پھر آپ جب شام کو گھر واپس جائیں گے تو آپ یقین مانیں آپ ہلکے پھلکے ہو کر جائیں گے، دماغ سے آپ کا ڈپریشن ختم ہو جائے گا، دل میں سکون آ جائے گا، اور آپ جا کر جب نماز پڑھیں گے عشاء کی یا مغرب کی، تو اگر یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ سے آپ جو بھی مانگیں گے وہ ضرور قبول ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے جب آپ ہاسپٹل سے واپس آئیں گے تو آپ اللہ تعالیٰ کے انتہائی شکر گزار ہوں گے، کیونکہ جب آپ ہاسپٹل کی ایمرجنسی میں پورا دن گزاریں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ دنیا میں کتنے لوگ پریشان ہیں اور دنیا میں کتنی تکلیفیں اور کتنے دکھ ہیں۔ ہم لوگ تو اس کے 100ویں 1000ویں سے کے برابر بھی دکھ نہیں اٹھاتے، لیکن ہم ہر ٹائم اللہ تعالیٰ سے گلہ شکوہ کرتے رہے، تو اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ شام تک آپ کو کم از کم آپ کے دل میں یہ ساری چیزیں نکل جائیں گی اور آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کتنی نعمتوں سے نوازا ہے، اور اس کے بعد جو نماز پڑھیں گے وہ واقعی دل سے پڑھیں گے، اور آپ یقین مانیں کہ آپ کو واقعی ہی بہت زیادہ سکون ملے گا، اور یہ سکون آپ کی ایک تو شکر گزاری کا ہوگا، دوسرا آپ نے جو لوگوں کی اس دن ہیلپ کی ہوگی ان کی دعاؤں کا اثر ہوگا، اور آپ یقین مانیں آپ آزما کر دیکھ لیں، ایک دفعہ آزما کر دیکھ لیں، آپ کو سکون نہ آئے جو مرضی کہہ لیجیے گا، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو سکون آئے گا، لیکن یہ سوچیں اس میں آپ کا یہ فائدہ ہے کہ آپ کو سکون مل جائے گا، لیکن آپ جن کی ایک دن ہیلپ کریں گے ان لوگوں کا کتنا فائدہ ہوگا اور وہ آپ کو کتنی دعائیں دیں گے، کیونکہ اصل مصیبت میں وہی لوگ ہوتے ہیں جن کو کچھ بھی سجائی نہیں دے رہا ہوتا کہ میں کیا کروں۔ میرے ساتھ خود ہوا ایسے کئی بار میرے ساتھ خود ہوا کہ میں جب ہاسپٹل میں کسی کے ساتھ گیا تو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ بندہ ادھر جائے ادھر جائے، اور جو بڑے شہروں کے بڑے ہاسپٹلز ہیں وہاں تو سرے سے بندے کو سمجھ ہی نہیں آتی، ان ہاسپٹلز میں اس چیز کی بہت زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ وہاں جو لوگ باہر سے آتے ہیں ان کو بیچاروں کو بالکل ہی وہ شہر پہلی دفعہ دیکھا ہوتا ہے، ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی کہاں جائے، اور وہ ہاسپٹل ہیں بھی بہت بڑے بڑے، تو جو وہ بڑے ہاسپٹل ہیں بڑے شہروں کے ان میں بہت زیادہ ضرورت ہے۔ تو آپ لوگوں سے یہ میری درخواست ہے کس طرح کا کوئی بھی آپ ایک پلان کریں، اور میں جو سجیسٹ کروں گا وہ یہی ہے کہ جو ہمارے ملک میں سوشل ورک کے ادارے ہیں یا فلائی جو ادارے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اپنا ایک وہاں پہ کاؤنٹر بنائیں اور اس کاؤنٹر کے تھرو لوگ ایک دوسرے کی ہیلپ کریں، اور آپ یقین مانیں لوگ آئیں گے، ہمارے پاکستانی لوگوں کے دل اتنے بڑے ہیں اور ان میں اتنا درد ہے کہ لوگ آئیں گے۔ آپ ایک دفعہ اس کی پبلسٹی کر دیجیے گا، آپ اپنا کاؤنٹر بنائیں اور اس پہ پبلسٹی کر دیں کہ ہر بندے کو کوئی ایک دن مخصوص کر لے کہ اس دن میں نے صرف اور صرف انسانیت کی خدمت کرنی۔ آپ سوچیں ایک دن آپ اپنی زندگی میں ہفتے میں یا ایک مہینے میں ایک دن ایسا رکھ لیں کہ اس دن میں نے ساری دنیا کو چھوڑنا ہے، صرف اور صرف انسانیت کی خدمت کرنا، آپ یقین مانیں آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر۔